तहलका अंगेज खबर, किसने हाथ उठा लिया? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बड़ा इनकार। एमक्यूएम की एक लीक खबर, और उस लीक खबर के पीछे असल में हकाइक कौन से है, कौन इसके खिलाफ खबर चला रहा है, जादूगरनी क्या लाई है? कौन है अब्दुल्ला सुमरो? कराची में एक फेस्टिवल हो रहा है और उस फेस्टिवल पे तीर कमान शुरू हुए हैं, क्यों? अफगानियों के कितने घर गिरा दिए गए? क्या अब मुआहदे के बाद सब ठीक हो जाएगा? इमरान खान के किस रिश्तेदार का इंतकाल हुआ है, ये भी बहुत अहम है। आज के प्रोग्राम में मैं आपको देने वाला हूं बहुत बड़ी और तहलका अंगेज खबरें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किस तनख्वाह पर अब काम करने के लिए तैयार हुई है, ये जुमला किसने अदा किया है, और उसके बाद अहम मामला यह है कि आज एमक्यूएम ने एक बड़ा बाइकॉट किया है और उसकी तफसीलात क्या है, अंदर की खबरें क्या मिली है, वो स्क्रीनशॉट्स जो चलाए जा रहे थे उनकी हकीकत क्या है, ये सब आज के प्रोग्राम में शामिल करना है। लेकिन उनसे पहले मुझे हमेशा आपसे एक दरख्वास्त करता हूं कि आपको मालूम है कि मेरे साथ इस वक्त हमारे चैनल्स के साथ पाबंदियों का सिलसिला जारी है, तो आपको चैनल एक तो सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाइए, कोई लापता नहीं करेगा, और इस प्रोग्राम को शेयर भी जरूर कीजिए। आइए अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं अपने परवरदिगार के शुक्र से। सबसे पहली और अहम खबर की तरफ चलता हूं। एमक्यूएम के जिन इख्तलाफात का मैं जिक्र करता रहा हूं, अब उसमें एक बड़ा अहम और तहलका मचाए, और तहलका मचाए हैदराबाद के अंदर प्रोग्राम में। आपको याद होगा कि गुज़िश्ता पीर को, यानी कि पीर के रोज 13 तारीख को एमक्यूएम पाकिस्तान ने एक प्रोग्राम रखा था हैदराबाद के अंदर। हैरतअंगेज तौर पर खालिद मकबूल सिद्दीकी उस प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए गए थे, और जब वो शिरकत करने के लिए गए तो वहां पर क्या मामला हुआ, यह इंतहाई अहम था कि पहले उन्होंने एक यूनिवर्सिटी के प्रोग्राम में शिरकत की और उसके बाद उन्होंने वहां पर अपने जनरल वर्कर्स इजलास से खिताब किया। जब उन्होंने जनरल वर्कर्स इजलास से खिताब किया तो खिताब के फौरन बाद जो सूरत हाल हुई वो ये हुई कि वहां पर जो पीएसपी का फैक्टर है वो नहीं आया था, और पीएसपी का फैक्टर के ना आने की वजह से सूरत हाल ये हुई थी कि वहां पर ये वाकयात सामने आना शुरू हुए थे कि शदीद तनाव की कैफियत मौजूद है। लेकिन उसके पूरे एक हफ्ते के बाद, यानी आज इतवार जब मैं प्रोग्राम कर रहा हूं, 19 तारीख है, तो वो फैक्टर पीएसपी वाला के जो कि एमक्यूएम पाकिस्तान वाले फैक्टर से नाराज है, वैसे तो दोनों ही एमक्यूएम है, लेकिन जो दोनों में से नाराज फैक्टर है वो आज पहुंचा है हैदराबाद के अंदर, और हैदराबाद में अनीस कायम खानी साहब और मुस्तफा कमाल साहब पहुंचे। हैरतअंगेज तौर पर ये एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी के प्रोग्राम में पहुंचे। मिनिस्ट्री है खालिद मकबूल सिद्दीकी की और मेहमान खुसूसी है सेहत के वजीर यानी कि मुस्तफा कमाल साहब। नुक्ता ये नहीं है, नुक्ता उससे ज्यादा अहमियत ये इख्तियार करता जा रहा है कि जनाबे वाला वहां पर जो ये प्रोग्राम के लिए गए तो वहां पर जो पीएसपी से ताल्लुक रखने वाले, यानी कि जो साबिक मुस्तफा कमाल और अनीस कायम खानी साहब से ताल्लुक रखने वाले कारकुनान थे, उनको तो वहां बुलाया गया था, लेकिन एमक्यूएम के जिम्मेदारान ओहदेदारान ने वहां पर शिरकत नहीं की। बिल्कुल सेम सिचुएशन ये यहां पर हुई है कि जिस तरीके से 13 तारीख को हुआ था कि एमक्यूएम पाकिस्तान वालों ने प्रोग्राम किया और उसके अंदर एमक्यूएम पाकिस्तान के जिम्मेदार आए, लेकिन एमक्यूएम पाकिस्तान से ही ताल्लुक रखने वाला वो फैक्टर कि जो अनीस कायम खानी साहब या मुस्तफा कमाल साहब के साथ होता है, उन्होंने शिरकत नहीं की थी, और आज बिल्कुल उसके रिवर्स सिचुएशन हुई है। और वहां पर जहां पर यह बात कही जा रही है कि एजुकेशन के प्रोग्राम में सेहत के वजीर हैं, लेकिन खैर ये मामला नहीं है। लेकिन उससे भी बड़ी ये खबर मैं आपको देने वाला हूं। मेरे पास एक स्क्रीनशॉट आया और उस स्क्रीनशॉट में एमक्यूएम के क्या हकाइक सामने है ये मैं आगे चलकर आपको बताता हूं। लेकिन इस सारी कशमकश के दौरान जब हैदराबाद में ये प्रोग्राम हो रहा था तो उस वक्त सिंध के अंदर बड़े पैमाने पर मुजाहिरों का सिलसिला शुरू हो गया। अब आप सोच रहे होंगे कि ये मुजाहिरे किसने किए, क्यों किए और किसके खिलाफ किए, किसके यहां पर किए। ये मुजाहिरों के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपनी बेबसी, लाचारी का इजहार किस तरीके से किया है, ये एक अहम सवाल आपको बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले एक और खबर तो देता जाऊं। कराची शहर के अंदर एक बड़ा फेस्टिवल होने वाला है। कौन सा फेस्टिवल होने वाला है, आप सोच रहे होंगे क्या होने वाला है। यह फेस्टिवल है हिजड़ा फेस्टिवल, हिजड़ों का फेस्टिवल। हैरतअंगेज तौर पर इस फेस्टिवल का अनाउंसमेंट किया गया है
25 तारीख को, 25 अक्टूबर को कराची में इस हवाले से एक इवेंट रखा गया और उसके खिलाफ और उसकी हिमायत में अभी से एक बड़ा मसला शुरू हो गया है। बर्न्स गार्डन के अंदर ये जो प्रोग्राम हो रहा है उसके हवाले से काफी बातें सामने आना शुरू हो चुकी है और उस हवाले से मैं आपको बड़ी अहम तफसीलात देने वाला हूं कि क्या ये फहाशी के लिए फैलाया जा रहा है या इसका मकसद क्या है, इसके पसे पर्दा कौन लोग हैं, इसमें सिंध हुकूमत का क्या किरदार है जो इसे इजाजत दे रही है और इसमें वफाकी हुकूमत का क्या किरदार है, इसमें मुख्तलिफ सियासी जमातों का क्या किरदार है। एक सियासी जमात के रहनुमा बाकायदा उस प्रोग्राम में शिरकत के लिए उनको दावतनामा दिया गया है। किसे दावतनामा दिया गया है ये मैं आपको बताऊंगा कल, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि ये एक फेस्टिवल यानी कि हिजड़ा फेस्टिवल का एहतमाम किया जा रहा है। आगे की गुफ्तगू आपको अगले प्रोग्राम में तफसीलात के साथ बताऊंगा, मगर अब अगली खबर की तरफ चलते हैं और अहम खबरों पर जरा सी निगाह दौड़ाते हैं। मैंने आपसे प्रोग्राम में कहा कि कौन है ये अब्दुल्ला सुमरो और क्या हुआ है इसके साथ। एक बहुत बड़ा केस जिसे दबाने की कोशिश की जा रही है। लम्स जामशोरो यानी कि एक यूनिवर्सिटी के हॉस्टल के कमरा नंबर 143 के अंदर एक शख्स की, एक तालिब इल्म की लाश मिली है और वो लाश है अब्दुल्ला सुमरो की। आखिर एजुकेशन इंस्टीट्यूट के अंदर और ख़ास तौर पर एक ऐसी जगह पर कि जहां पर ये एक इदारा मौजूद है उसके हॉस्टल के कमरे के अंदर ये लाश किस तरीके से मिली है। वहां पर एक पिस्टल भी मिला है, वहां पर टेलीफोन भी मिला है और वहां पर डायरी भी मिली है। इसका मतलब तो वाज़ेह तौर पर यह हो रहा है कि जिस किसी शख्स ने कत्ल किया है या ये खुदकुशी है या कुछ भी है, तो इसका मतलब बहुत वाज़ेह तौर पर यह है कि वहां से कोई भी सामान चोरी नहीं किया गया है। यह एक अहम नुक्ता है। लेकिन इस कत्ल की कड़ियां बहुत ज्यादा मिल रही हैं। अब ये कत्ल है या खुदकुशी है, अगर आप इसके सिलसिले में जाएंगे तो आपको बहुत कुछ मिलेगा, लेकिन ये मुजाहिरे इस हवाले से नहीं है, बल्कि मुजाहिरे किसी और मामले के हवाले से हुए हैं पूरे सिंध के अंदर और उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपनी बेबसी का इजहार कर दिया गया है। बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी प्रोडक्शंस की थी और बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि इस वक्त पंजाब हुकूमत से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो ताल्लुकात चल रहे हैं तो आपको ऐसा लगेगा कि आइंदा चंद दिनों के अंदर ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत से हट जाएगी और ऐसा हो जाएगा और वैसा हो जाएगा। मैंने आपको कहा था कि कुछ भी नहीं हो रहा। कुछ लोगों ने, मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक प्रोग्राम के अंदर गया सानाए कारसाज के हवाले से, तो मुझे कुछ लोगों ने कहा कि जनाब देखिएगा बहुत बड़ा फैसला होगा, पीपल्स पार्टी हट जाएगी। मैंने वहां पे उस पार्टी के कारकुनान से कहा था, लीडरान से कहा था, कुछ नहीं हो रहा, क्योंकि जो मेरी इंफॉर्मेशन है उसके मुताबिक सारे मामला सेटल हो गए और यही हुआ। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये अनाउंसमेंट कर दिया कि वो हर सूरत में साथ रहेगी, अभी फिलहाल साथ रहेगी। किसके साथ रहेगी? मौजूदा सेटअप के साथ। ये मौजूदा सेटअप के साथ 2027 और 2028 के शुरू तक रहेंगे। ये आप मेरी बात को लिख कर ले लीजिए, आपको अगर यकीन ना आए तो आप कर लीजिए। ये 2025 चल रहा है, 26, 27, अगर कोई बहुत बड़ी आफत नहीं है, कोई बहुत बड़ा मसला नहीं हुआ, तो ये हुकूमत के साथ, ये इसी सेटअप के साथ चलने के लिए तैयार है। दूसरी तरफ जो अफवाहें थी वो सारी बेकार थी। अब पूरे सिंध के अंदर एक मुजाहिरे हो रहे हैं गंदम की कीमत के हवाले से, और आपको हैरत होगी कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के बड़े करीबी दोस्त और बड़े करीब समझे जाने वाले उनके साथी और इस वक्त वजीर खुराक जो हैं सिंध के, मोहम्मद बख्श महर, उन्होंने तो हाथ उठा लिए। उन्होंने कहा भाई ये गंदम की जो फिक्स प्राइस है इस हवाले से मैं कुछ भी नहीं कर सकता, क्योंकि IMF का मसला है और वफाक का मसला है, और इसके खिलाफ पूरे सिंध के अंदर मुजाहिरे हुए। न सिर्फ वहाँ पर जमात इस्लामी ने मुजाहिरे किए, जमीयत उलमा इस्लाम ने मुजाहिरे किए और दीगर सियासी जमातों ने मुजाहिरे किए, वहाँ पर कौम तरस जमात ने भी आज के दिन मुजाहिरे किए, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुकम्मल तौर पर हाथ हटा लिया है कि इस हवाले से हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं। ये एक बात है, और ज़ाहिर है उनके बड़े करीबी दोस्त समझे जाते हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के, उनकी मर्जी होगी। और ज़ाहिर है ये हुकूमत चलना ही, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चलना ही वफाकी हुकूमत के साथ चाह रही है या किसी और के साथ चाह रही है, आपको तो पता होगा किसके साथ चाह रही है, लेकिन खैर नुक्ता ये नहीं है। अगली खबर की तरफ आता हूं और अब आपको दे रहा हूं मैं दो तहलका अंगेज खबरें। एक आफाक अहमद साहब के हवाले से खबर दूंगा, एक MQM लंदन के दूंगा, और एक मैं खबर आपको दूंगा MQM पाकिस्तान की। MQM पाकिस्तान का एक सोशल मीडिया, ज़ाहिर है इस वक्त प्रोपेगेंडे का जो कोई भी जरिया है वो सोशल मीडिया के जरिए होता है, और MQM के मुतालिक MQM वो जमात है कि जिसने सबसे पहले सोशल मीडिया का सिस्टम बनाया था सन 2006 और 7 के अंदर। उसके बाद MQM के साथ मसाइल ये हुए कि इस वक्त MQM जो मौजूदा कंडीशन है वो सोशल मीडिया पर इंतहाई कमजोर है, लेकिन MQM के सोशल मीडिया के भी आपस में इख्तलाफात चल रहे हैं। MQM के सोशल मीडिया को जो खातून हेड करती है उनका नाम है सबीन गौरी साहिबा। मेरी कभी उनसे मुलाकात नहीं हुई है, मेरा कभी उनसे राब्ता नहीं हो सका है, लेकिन
وہ MNA رہی ہیں, یہاں تک کہ میں نے ان کے حوالے سے خبر بھی چلائی تھی, آپ کو یاد ہوگا بڑی مشہور خبر تھی کہ ان کے ساتھ اسلام آباد پولیس کے ساتھ کیا معاملات ہوئے تھے. خیر نقطہ یہ نہیں ہے, لیکن سنسنی خیز خبر دینے والا ہوں, آپ کو تہلکہ مچا دینے والی خبر دے رہا ہوں اور آپ کو جادوگرنی کی کنفرم خبر دینے والا ہوں. جناب والا ہوا یہ ہے کہ سبین غوری صاحبہ کے نام سے کچھ میسیجز چل رہے تھے. سبین غوری صاحبہ بہت شدید ناراض نظر آتی ہیں کہ جناب وہ ایک خاص سوشل میڈیا کا گروپ ہے جس میں وہ جو کوئی بھی بات ڈالتی ہے وہ ان کے مخالفین کو پتہ چل جاتی ہے اور ان کے مخالفین اس پر ان کی جو ہے وہ ٹرولنگ شروع کر دیتے ہیں. اب معاملہ یہ ہوا ہے کہ آج کے دن یعنی کہ جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں 19 تاریخ کو ایک اجلاس بلایا گیا تھا, سبین غوری صاحبہ نے بلایا تھا. اس اجلاس کے حوالے سے یہ خبر چل رہی تھی کہ اس میں یہ میسج ضرور چلا تھا کہ آج میٹنگ ہے, اور اس میں میٹنگ ہوئی بھی, لیکن اس میں جو باقی تمام فیک چیزیں چلائی جا رہی تھی وہ تمام کی تمام فیک تھی, بلکہ یہ ٹائپ شدہ چیزیں تھی کہ جس میں کہا جا رہا تھا کہ ان مسائل پر بات ہوگی, ان مسائل پر گفتگو نہیں تھی. لیکن سبین غوری صاحبہ سے ہم نے رابطہ کرنے کی کوشش کی, اور آپ کو معلوم ہے کہ MKM کے لوگ ویسے عام طور پر ہم سے رابطہ کرتے نہیں ہیں, تو وہاں سے ہمارا رابطہ ممکن ہو نہیں سکا. مگر اہم نقطہ یہ ہے کہ مجھے میری جادوگرنی نے یہ بتایا ہے کہ سبین غوری صاحبہ نے جب آج اجلاس لیا ہے تو اس میں PSP سے تعلق رکھنے والے نہیں, وہ فیکٹر کہ جو کہ اچھا یہ جو سوشل میڈیا کی کمیٹی بنائی گئی تھی اس کو 2 لوگ ہیڈ کرتے تھے, ایک فاروق ستار صاحب اور ایک مصطفیٰ کمال صاحب. اگر آپ ان کا آل اباؤٹ پاکستان کا پیج جا کر دیکھیے تو آپ کو اس میں صرف مصطفیٰ کمال صاحب کی ہی جو محکمہ صحت کی انفارمیشنز ہوتی ہیں وہی چل رہی ہوتی ہیں زیادہ تر موسٹلی. اچھا خیر نقطہ یہ کہ ہماری اطلاعات جادوگرنی نے مجھے وہاں بیٹھ کر فون کیا اور کہا بھائی یہ خبر دوں آپ کو. میں نے کہا ہاں بتائیں. کہہ رہا ہے بھائی مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر آج بھی جو دوسرا والا فیکٹر ہے وہ نہیں آیا. میں نے کہا کیوں نہیں آیا؟ میں نے کہا سبین غوری صاحبہ کی جو کمیٹی ہے جو اس کو ہیڈ کرتی ہے اور اس کی سربراہی فاروق ستار صاحب اور مصطفیٰ کمال صاحب کرتے ہیں, اور سوشل میڈیا پر ظاہر ہے دونوں کی خبریں چل رہی ہوتی ہیں, مصطفیٰ کمال صاحب کی تو زیادہ چل رہی ہوتی ہے تو ان کو تو آنا چاہیے تھا. تو مجھے کسی جادوگرنی نے وہاں پر, اسی جادوگرنی نے مجھے بتایا, اسی صاحب نے جس نے مجھے خبر دی ہے, اس نے کہا کہ یہ لوگ آج پھر نہیں آئے اور سبین غوری صاحبہ نے وہاں پر صرف MKM پاکستان کا جو فیکٹر ہے وہ جو پرانے MKM کے لوگ ہیں ان کے ساتھ ہی میٹنگ کی ہے, PSP والا فیکٹر وہاں پر نہیں آ سکا. یہ آپ کو میں خبر دے رہا ہوں, اب آپ اس کو کسی طور پر بھی سمجھیے, کس طرح سے بھی سمجھیے, لیکن خبر یہی ہے. ہم نے بہرحال اس حوالے سے سبین صاحبہ سے رابطہ کرنے کی کوشش کی تھی اور معاملات جاننے کی کوشش کی تھی, لیکن ہمارا رابطہ نہیں ہو سکا, اور یہ کہا گیا ہے کہ آپ کا مطلوبہ نمبر کسی اور نمبر پر مصروف ہے. تو خیر خبر کا نقطہ یہاں پر. اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں. عمران خان صاحبہ کی, خوشدامن صاحبہ کا انتقال ہوا ہے, 91 ایئرس کی ایج میں ہوا ہے, جو کہ جمائمہ صاحبہ کے حوالے سے تھا ان کا. لیکن ایک بہرحال یہ ان کی کافی مدد کرتی رہی ہیں, ماضی کے اندر کافی سپورٹ ان کی رہی ہے, یہ سارا سلسلہ چلتا رہا ہے. اگلی اہم خبر اور اس سے بھی اہم نقطہ, کسی صاحب نے مجھے یہ کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے ایک خبر یہ چل رہی ہے کہ نیب نے ان کے مقدمات کھول لیے ہیں, کوئی درانی صاحب آ چکے ہیں اور اس کے بعد ضمانتوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے اور اس کے بعد کڑی سلسلے شروع ہو چکے ہیں. دیکھیے میری اطلاعات کے مطابق اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کا امن ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف اس وقت کسی طرح کا بھی اس طرح کا آپریشن جو آپ کنسیڈر کر رہے ہیں کہ جناب کوئی آپریشن کا سلسلہ ہو رہا ہے, یہ بالکل بھی نہیں ہو رہا ہے. یہ میری اطلاعات ہیں اور یہ میں آپ کو کنفرم 100% خبر کے طور پر دے رہا ہوں کہ جناب فی الحال ابھی امن میں. کل کیا ہو جائے, پرسوں کیا ہو جائے, ترسوں کیا ہو جائے, وہ سب سے پہلے خبر میں آپ کو دوں گا. لیکن اس وقت جو ہے وہ متعلقہ لوگوں کے ساتھ, اور جس طریقے سے پاکستان پیپلز پارٹی نے کل اناؤنس کیا ہے کہ وہ اس نظام کے ساتھ چلنا چاہتی ہے, تو اس نظام کے ساتھ چلنے کی وجہ سے ابھی تک کی جو میری اطلاعات ہیں اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف اس طرح کی کیفیت نہیں موجود کہ جناب کوئی بہت بڑا صورتحال ہونے والی ہے, آپریشن کا سلسلہ ہونے والا ہے, مار دھاڑ ہونے والی ہے, یہ سارا سلسلہ نہیں ہے. اگلی خبر, اور وہ خبر ہے آفاق احمد صاحب کے حوالے سے. میں سب کی سارے اطلاعات آپ کو دے رہا ہوں. آفاق احمد صاحب نے ایک پروگرام 17 تاریخ کو کیا, ایک ڈسٹرکٹ سینٹرل میں ناظم آباد میں کیا. 18 تاریخ کو انہوں نے ایک پروگرام کیا, مین پروگرام انہوں نے 18 تاریخ کو کیا ہے گلشن کے اندر, اور اب جو ہے وہ رفاع عام کے اندر پروگرام کرنے والے ہیں, اور اس کے بعد یہ جا رہے ہیں ڈسٹرکٹ ویسٹ کے اندر, یعنی کہ جو لانڈی اور کورنگی میں ظاہر ہی کور کرتے رہے ہیں, اب یہ ملیر ڈسٹرکٹ کے اندر جا رہے ہیں, یعنی 26 تاریخ کو. اس سے پہلے یہ گئے ڈسٹرکٹ سینٹرل میں, اس کے بعد گئے ڈسٹرکٹ ایسٹ میں, اور اب میری جادوگرنی یہ اطلاع دے رہی ہے کہ جناب والا ڈسٹرکٹ ویسٹ
ڈسٹرکٹ ویسٹ سرجانی اور اس کے بعد ڈسٹرکٹ ویسٹ کا جتنا علاقہ ہے اس کو کور کرنے کی بات کی جا رہی ہے، اور تاریخ میں پہلی بار آفاق احمد صاحب ڈسٹرکٹ ویسٹ کے اندر اپنی بڑی تنظیم سازی کا اعلان کرنے والے ہیں ڈسٹرکٹ ویسٹ کے اندر۔ یہ ایک میں آپ کو بڑی خبر دے رہا ہوں کیونکہ جس طریقے سے میں آپ کو اطلاعات دیے جا رہا ہوں، اچھا یہ ساری صورتحال چل رہی ہے اور ایم کیو ایم کے دوسری طرف جو ہے وہ مشاعروں کا سلسلہ جاری ہے۔ ایم کیو ایم نے کل ایک چھوٹے پیمانے کا ایک مشاعرہ کا اہتمام کیا تھا، اس کی خبر بعد میں دے دوں گا، وہ خبر وہ وہاں پہ دے دوں گا۔ ایک اور بڑا اہم نقطہ کہ بہت سارے لوگوں نے جو ہے وہ بہت ساری خبروں کو توڑ مروڑ کر پیش کیا، اور جو میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ اس وقت جو صورتحال بنتی جا رہی ہے، اس میں جو عالمی صورتحال بنتی جا رہی ہے، اس میں سب لوگوں کا بڑا ایک اہم کردار آتا جا رہا ہے۔ اب معاملہ یہ آیا ہے کہ کل رات کو افغانستان کے حوالے سے جو قطر کے اندر ملاقات ہوئی پاکستان کے وزیر دفاع اور دوسری طرف افغانستان کے وفد کے درمیان، ایک کامیاب مذاکرات ہو گئے اور ایک معاہدہ ہو گیا۔ معاملہ اس معاہدے تک کا نہیں، معاملہ یہ ہے کہ اس معاہدے کے بعد جو کراچی شہر کے اندر آپریشن کی بات کی گئی تھی اور کراچی شہر سے افغانیوں کی بے دخلی کی بات کہی گئی تھی، کیونکہ سب سے زیادہ تعداد میں پورے پاکستان کے اندر اگر کسی جگہ پر افغانی موجود ہیں تو وہ پاکستان کے شہر کراچی شہر کے اندر موجود ہے۔ گزشتہ 5 دنوں کے آپریشن کے دوران افغان بستی جسے کہا جاتا ہے وہاں سے 1200 گھر منہدم کرنے کی اطلاعات مل رہی ہیں، لیکن کیا یہ سارا سلسلہ ہو پائے گا اور کیا اب معاہدے کے بعد اسے روکا سکے گا؟ میری ایک متعلقہ حلقے سے گفتگو ہوئی ہے اور اس کا تعلق پاکستان سندھ پولیس کے ساتھ ہے، بڑی اہم شخصیت ہے اور اس آپریشن کے حوالے سے ان کا ایک بڑا ایک اہم کردار ہے۔ انہوں نے مجھے کہا کہ فی الحال ہمارے پاس اس آپریشن کو روکنے کی کوئی انسٹرکشن نہیں آئی ہے اور بلکہ یہ آپریشن کا سلسلہ جاری رہے گا، لیکن کیا اس ساری صورتحال میں الطاف حسین صاحب کی بات مانی جائے گی اور یہ جگہیں جو ہے وہ کراچی کے مقامی لوگوں کو دی جائے گی یا پھر یہ کراچی کے مقامی لوگوں کو نہیں مل سکے گی؟ یہ ایک اہم سوال ہے۔ جب میں نے اس حوالے سے ایک اور ایم ڈی اے کے صاحب سے رابطہ کیا اور میں نے کہا کہ اس جگہ کے حوالے سے کیا فیصلہ کیا جا رہا ہے کہ یہ جگہ کہاں جائے گی، تو انہوں نے کہا کہ فی الحال یہ جگہ سرکار کے پاس جائے گی اور اس کے بعد یہ فیصلہ ہوگا کہ یہ جگہ کسے دینی ہے، یا کسی بلڈر کے پاس جائے گی یا پھر مقامی لوگوں کے پاس آئے گی یا پھر دوبارہ سے افغان بستی آئے گی یا پھر کوئی اور آئے گا۔ یہ سلسلہ ابھی تک وہیں پر رکا ہوا ہے۔ ابھی تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے، آباد رکھے، سلامت رکھے، قائم رکھے۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد